बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। आज आप ज़रा अंदाज़ा कीजिए कि आज ताजिकिस्तान में ज़लज़ला आया जिसके झटके चाइना में महसूस किए गए और उसके झटके पाकिस्तान में भी महसूस किए गए। ताजिकिस्तान में बड़े पैमाने पर तबाही हुई है और वहाँ बिल्डिंग्स कचरे का ढेर बन गई है। अब आप ज़रा अंदाज़ा कीजिए ये पिछले काफ़ी अरसे से जो ज़लज़ले आ रहे हैं उससे पहले ये वो जनाब शख्सियत थी जिन्होंने एक्यूरेटली कहा था कि तुर्की का ज़लज़ला आएगा, फिर उन्होंने पाकिस्तान का नाम लिया था, फिर उन्होंने ताजिकिस्तान का, चाइना का, इंडिया का और इस बेल्ट का नाम लिया था। अब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि चीज़ें बिल्कुल मशकूक होना शुरू हो गई हैं। देखिए साइंस कहती है हमारे पास कोई ऐसा मैकेनिज्म ही नहीं है कि हम पहले बता सके कि ज़लज़ला आ रहा हो इतनी बुरी शिद्दत का। ऐसा लग रहा है तमाम की तमाम चीज़ें, यानी पूरा शहर हिल रहा है, गाड़ियां हिल रही हैं, बिल्डिंग्स हिल रही हैं, यानी इतनी तबाहकुन। ऐसा क्या हो गया है कि सिर्फ उन जगहों पर ज़लज़ले आ रहे हैं कि जो असल में पॉलिटिकली टारगेट है। यानी इसराइल में आपको कुछ नजर नहीं आएगा, चाहे पूरा जहान क्यों ना तबाह हो जाए उसमें आपको कुछ नजर नहीं आएगा, या आपको कोई ऐसी चीज नजर नहीं आएगी। अब सवाल ये पैदा होता है अमेरिका के अंदर न्यूयॉर्क में तो ऐसा कुछ नजर नहीं आ रहा आपको, और इसी तरह यूके में नजर नहीं आ रहा। अब आप जरा अंदाजा कीजिए कि इस वक्त ताजिकिस्तान में जो सूरत हाल है, इस बंदे ने कहा था कि असल में ये जब जल्जले आएंगे तो चाइना, पाकिस्तान, इंडिया ये बुरी तरह इसमें मुतासिर होंगे, और अभी ये सिर्फ शुरुआत है। देखिए अगर ये जल्जले आते हैं पाकिस्तान की जानिब, तुर्की को आप देखिए तो तुर्की तो कम से कम आप ये देखिए कि 12 से 15 साल पीछे चला गया है। ये खुदा ना खासा अगर पाकिस्तान में जल्जला आता है तो हम तो 40 साल पीछे चले जाएंगे, आपकी इकोनॉमी तो सर्वाइव ही नहीं कर सकती। तो इस सूरत हाल में हम कहाँ पर खड़े हैं? देखिए हमें इस बात को अच्छी तरह समझना है कि हम चीज़ें कहाँ पर लेकर जा सकते हैं। एक बात आप मेक श्योर कर लीजिए कि इस वक्त जो हालात बता रहे हैं कि अगर ऐसी सूरत हाल है, देखिए हमें इस चीज़ को फाइंड आउट करना है कि क्या आप देखिए इस वक्त पाकिस्तान को किस तरह फंसाया गया, कि इंटरनली हमें इतना फंसा दिया गया है मईशत ये वो चीज़ों में कि आप इस वक्त भारत पर फोकस नहीं कर सकते या आप किसी और पर फोकस करने को तैयार नहीं है। अगर आप दूसरी साइड पर जाकर देखते हैं तो इसी तरह क्या कोई ऐसा गेम प्लान चल रहा है कि ताजिकिस्तान में आया वो रशिया के साथ लगता है तो रशिया में भी आ जाए, उसके बाद चाइना में भी आ जाए, और पाकिस्तान में तो ऑलरेडी आया है कि जी अगर चाइना के अंदर इस तरह की तबाही हो जाए तो ये कहा जाए कि चाइना अब अपने मामलात के अंदर उलझ कर रह गया है, क्योंकि जब वो ऐसा काम होगा तो उसकी सबसे पहले इकोनॉमी मुतासिर होगी, उसकी एक्सपोर्ट मुतासिर होगी, और इस सूरत हाल में पाकिस्तान का मामला भी बीच में आ जाएगा। तो क्या ये एक नया टूल आ गया है दुश्मनों के हाथ में कि वो जिसको चाहते हैं वो ज़मीन हिला देते हैं और उसके बाद उसको 15-20 साल पीछे आप पहुंचा देते हैं? आप अंदाजा कीजिए हजारों लाखों लोग अगर मर जाते हैं जल्जले में तो फिर क्या आप ये कहेंगे जी कुदरती था? अब ये कोई कुदरती वाली चीज जो है वो बाकी नहीं रहती आज के दौर के अंदर कि अगर सारा कुछ हम कुदरती डाल दें। यानी बहुत सारी चीजें तो कुदरती होती हैं, लेकिन जो आर्टिफिशियल चीजें हो रही हैं कि जी उसमें आपका कोई आर्टिफिशियल एलिमेंट, अब मौसम तब्दील किए जा रहे हैं, अब चीजें बाकी तब्दील किए जा रहे हैं, सारी की सारी चीजें हैं क्या? तो हमें इस सूरत हाल को कम से कम देखना है कि आया ये पाकिस्तान के, अभी उन्होंने कहा है कि बड़े जल्जला आना है, अभी तो वो कह रहे हैं कि जो हालात बन रहे हैं वो इस्तांबुल के अंदर आना है, फिर उसके बाद पाकिस्तान के अंदर आना है। और आप देख लें गिलगित बल्तिस्तान वाली साइड चाइना के साथ जो लगती है, आज वहां पर बड़े झटके महसूस किए गए। तो गिलगित बल्तिस्तान जो काशकर वहां से शुरू होता है, आगे गिलगित बल्तिस्तान और आगे जाता है, उसको अगर टारगेट किया जाता है तो आप सीधा सीधा सीपैक को टारगेट कर रहे हैं। इस सूरत हाल में अगर चाइना को नुकसान पहुंचता है तो देखिए अगर इसका सबसे ज्यादा फायदा देखा जाता है किसको होता है, वो अमेरिका को फायदा होगा, वो दुनिया को फायदा होगा। चाइना के बारे में हालिया एंटनी ब्लिंकन ने ये बात कही, उसने कहा जी चाइना तो हथियार और मोहलिक चीजें प्रोवाइड करने जा रहा है रशिया को। अगर इस सूरत हाल में कोई ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाए, कोई जल्जला, कोई मामला कि इनको अपने इंटरनली अपने अंदरूनी इश्यूज में उलझा दिया जाए तो बताएं जंग कौन जीतेगा? तो आप इस सूरत हाल के अंदर इन चीजों को निगलेक्ट नहीं कर सकते। देखिए जिस तरह जल्जला आ रहा है वो तो आपको क्लियरली बता रहा है कि उन खास जगहों पर आ रहा है जिनका अमेरिका के साथ बराह रास्त ताल्लुक है या जिनका इसराइल के मामला है, या यानी आप इस सूरत हाल में देखिए ये तो क्लियरली इंडिकेट हो रहा है कि भाई वजह क्या है। अब वो दिन चले गए हैं पुराने कि आप इस सूरत हाल में देखेंगे कि जी ये एक्सपेरिमेंट किए जा रहे हैं। कई दफ़ा तो आप पैगाम देते हैं किसी को करके, अगले बंदे को भी पता होता है कि आपके पास ये टेक्नोलॉजी है, आप वो टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, ज़मीन हिल जाती है, तबाही होती है। चाइना को बड़ा बी केयरफुल रहना पड़ेगा इस मामले के अंदर,
اور ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا، آلریڈی تباہی آئی ہے، یعنی کرونا کے بعد ساری دنیا کی معیشت کا جنازہ نکل گیا ہے، تو یہ صورتحال اس لیول کی نہیں ہو سکتی۔ ہمیں ان چیزوں کو میک شور کرنا پڑے گا کہ چیزیں کس لیول تک جا سکتی ہیں۔ دیکھیے اگلے کچھ عرصے کے اندر حالات یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان، چائنا اور خاص طور پر سینٹرل ایشین کنٹریز یہ نشانہ بننے جا رہی ہیں، اور بڑی بری طرح۔ دیکھیے مثال کے طور پر خدا نہ خواستہ اگر پاکستان میں کوئی زلزلہ آتا ہے، اللہ کبھی بھی نہ کرے، کوئی بلڈنگز گر جائیں یا اتنی شدت کا آئے گا، تو بچے گا کیا؟ آپ کی ساری فوج، آپ کے سارے سیکیورٹی ادارے، سب کچھ اگر ادھر رہتے ہیں، آپ الیکشن کو پھر بھول جائیں۔ آپ بتائیے اس صورتحال میں آپ چیزوں کو کیسے مینیج کریں گے؟ آپ دنیا سے پیسہ مانگ رہے ہیں سیلاب کا، اگر یہ صورتحال ہو جاتی ہے آپ کیسے مینیج کریں گے؟ پھر آپ ان سے مانگتے پھریں گے۔ ہم نے دنیا کے فیصلے کیا کرنے ہیں؟ ہمارے انٹرنلی سارے معاملات خراب ہو جائیں گے۔ یہی چائنا، رشیا اور باقی ممالک کے ساتھ ہو رہا ہے۔ دیکھیے اگر ان ممالک کے اندر ایک بندہ ہے، وہ کھڑا ہو کر آپ کو کہتا ہے جی یہ فلانی فلانی جگہ پر زلزلہ آنے والا ہے اور اتنے دن بعد آئے گا، ترکی میں آ جاتا ہے، شام میں آتا ہے، لبنان، جارڈن میں آتا ہے، پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ پاکستان، تاجکستان، انڈیا ان جگہوں پر آئے گا، اور ابھی شروع آتا ہے اور زیادہ آتا ہے۔ آپ بتائیں سائنس کہاں پر کھڑی ہے جس کے پاس اتنی ٹیکنالوجی ہے؟ وہ کہتے ہیں جی ہم پتہ ہی نہیں کروا سکتے۔ بھئی آپ کیوں پتہ نہیں کروا سکتے؟ ایک بندہ ایکوریٹلی ایک ادارے کا سربراہ ہے، وہ آ کر دنیا کو بتاتا ہے کہ جی میری ٹیم کے اندر ایسے لوگ کام کرتے ہیں، وہ آپ کو بتائیں گے، اور اسی ٹیم کا ایک ممبر جو ہے اٹھ کر آپ کو اگر بتاتا ہے کہ دیکھیں نا کہ آپ کے ملک میں زلزلہ آ سکتا ہے، پاکستان والی سائڈ پر بھی چانسز ہے، ادھر بھی ہے، چائنا کو بری طرح، اس نے اصل میں جو بات کہی تھی کہ چائنا کو بری طرح ہٹ کیا جا سکتا ہے۔ اب یہ جو چیز آئی ہے یہ وارننگ بھی ہو سکتی ہے، یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے دور کے اندر آپ کو یہ پتہ چلانا کتنا ناممکن ہے کہ زلزلہ آ سکتا ہے یا نہیں آ سکتا، کیونکہ ایسا نہیں ہے کہ اچانک ہو۔ زمین کے اندر پہلے وہ ماحول بنتا ہے، اس کے سگنلز آتے ہیں، ان سگنلز کے بعد آپ کو پتہ چلتا ہے کہ حالات کیا ہے۔ یہ چیزیں تو قابل قبول اب لگنے والی ہے ہی نہیں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا رشیا یا چائنا اس پر کوئی رپورٹ جاری کریں گے، بتائیں گے کہ آیا یہ کام ہو رہا ہے، ہو سکتا ہے؟ کیونکہ دیکھیے اس وقت نہ تو پاکستان اس پوزیشن میں، ایون کہ آپ دیکھ لیں کہ ترکی ہم سے کافی آگے، لیکن اردوغان اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ اس پر کوئی لب کشائی کر سکے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں 60 سال ایجوکیشن کے معاملے پر اتنا برا رکھا گیا۔ جنہوں نے ہمارے ملک کا نقشہ ڈیزائن کیا تھا انہوں نے یہ چیز سوچی تھی کہ ان کو روٹیوں کے لالے لگا دیں، یہ ٹیکنالوجی میں آگے نہ جا سکے، یہ ان چیزوں میں آگے نہ جا سکے کہ کل کو یہ ہمارے سامنے کھڑے ہو۔ ویتنام کی جنگ تھی امریکہ کی، اس جنگ کے اندر امریکہ نے ٹیکنالوجی استعمال کی، اور میچیو کاکو اس بات کو کلیئرلی کہہ چکے ہیں کہ بارش برسانے کے لیے۔ یہ 60 کی دہائی ہے۔ اس وقت آپ کسی بندے کو کہتے تو شاید وہ آپ کی جان لے لیتا اور کہتا اوے تو یہ بات کر رہی ہے تو صرف قدرت کر سکتی ہے۔ آج دیکھ لیں دنیا ساری کر رہی ہے، آپ جا کر دیکھ لیں ہر ملک کہیں نہ کہیں کلاؤڈ سیڈنگ کر رہا ہے۔ تو یہ جو کہانی ہے، ہمیں تو ذہن سازی ہماری ہونے نہیں دی گئی اور بڑے پلان کے ساتھ ہمیں برباد کیا گیا، اور اگلے کچھ عرصے کے اندر بھی یہ چیزیں ایگزیکٹلی اسی طرح ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ اگر حالات اسی جانب رہتے ہیں تو آپ میک شور کر لیجئے کہ پاکستان اس صورتحال میں تباہی کی طرف جا سکتا ہے چائنا کے ساتھ۔ حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔